बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 154 मुलाहिज़ा फरमाएं। हमारी इस चाल ने दुश्मनों के लिए हमारे कत्ल को बेमकसद बना दिया था। अब इस बात को भी ज़माना बीत चुका था और यकूठी कागज़ात में राबिया की मलकियत ज़रूर थी, लेकिन याद किसी को ना थी। अंदर दाखिल होने के बाद मुझे पुराने वाक़यात की यादों ने घेर लिया, लेकिन रात होने लगी थी और हमें बहुत से काम करने थे। मेरे लिए सर फहरिस्त खाने का मसला था, क्योंकि सुबह नाश्ते के बाद से मैंने कुछ नहीं खाया था। अलिफ दीन होश में आ चुका था और उसे अंदर मुंतकिल करने के बाद उससे ज़रूरी मालूमात हासिल करनी थी। कोठी में पानी था लेकिन कुछ और नहीं था। मसलन बिजली थी लेकिन किसी होल्डर में बल्ब नहीं था। मुझे नाज़ली के बारे में भी हॉस्पिटल से खैरियत दरियाफ्त करना थी और लाहौर होटल से अपना सामान भी उठा के लाना था। राबिया के पास अब सिर्फ 1800 रुपए थे, मोहसिन के पास 800 और मेरे पास अल्लाह का नाम। अलिफ दीन के 22,000 अलग थे, जिनको हम माले गनीमत के तौर पर इस्तेमाल कर सकते थे। इस रकम पर अलिफ दीन का कानूनी या अखलाकी हक नहीं बनता था और असल मालिक का पता चला कि उसे रकम लौटाना नामुमकिन था। इस किस्म की वारदात की खबर अखबार में आती भी है तो यूं के फलां इलाके में कोई शख्स इतने हज़ार छीन के भाग गया। लुटने वाले का सिर्फ नाम होता है और अगर उसका सुराग लगाना हो तो थाने से राब्ता कायम करना पड़ता है जहाँ वो रिपोर्ट लिखवाने गया हो। मैंने इसी रकम से 2000 लिए और मोहसिन को अलिफ दीन की निगरानी और राबिया की हिफाजत के लिए छोड़कर बाहर निकला। बल्ब तो मुझे करीबी एक दुकान से मिल गए जो मैंने मोहसिन को पहुंचा दिए ताकि मेरी वापसी तक वो अंधेरे में ना रहे। रिवाल्वर मोहसिन के पास भी था, लेकिन अलिफ दीन की जिस्मानी हालत ऐसी ना थी कि वो मुकाबला कर सकता। कार लेकर रवाना होते ही मैंने सबसे पहले नजर आने वाले सदर बाजार के एक आम रेस्टोरेंट में 2 कप चाय पी और वहां जो कुछ मिल सका गनीमत जान के खाया। 1 घंटे बाद मैंने लाहौर होटल में अपना बिल अदा किया और जितनी देर में पोर्टर ने सामान मेरी कार में रखा, मैंने अल्बर्ट विक्टर हॉस्पिटल का नंबर मिलाया। नाज़ली बहुत तेजी से सेहतयाब हो रही थी और डॉक्टरों को उम्मीद थी कि 2 हफ्ते में वो चलने फिरने के काबिल हो जाएगी। वापसी पर मैंने बाजार से गुजरते हुए ज़रूरत का बहुत सा असबाब खरीदा। उनमें दरियाँ और लिहाफ भी मौजूद थे, तकिए और तौलिए भी, बिजली का हीटर, बर्तन और चाय काफ़ी बनाने का सामान, सिगरेट थे और बिस्किटों के डिब्बे थे। हाली रोड की वाइड खुली हुई दुकान से मैंने एक टेप रिकॉर्डर लिया। फिर मैंने एक होटल से लंच बॉक्स लिया और वापस पहुंचा तो रात के 9 बजे थे। मेरी अदम मौजूदगी में राबिया ने मोहसिन को बाहर भेजा था कि एक झाड़ू लाए और खुद रिवाल्वर लिए अलिफ दीन की पहरेदारी के फराइज अंजाम देती रहे। जिसकी अकल इतनी हसीन और जवान औरत के हाथों में इतना खतरनाक आतिशी असला देखकर खब्त हो गई थी, उसी औरत ने बाद में इंतहाई सुगड़ और घरेलू खातूने खाना की तरह दुपट्टे से नाक मुंह लपेट के गर्द आलूद फर्श को झाड़ू से साफ किया। कहाँ झाड़ू कहाँ रिवाल्वर, एक हथेली पे हिना एक हथेली पे लहू। जब मैं पहुंचा तो राबिया गर्द में भूतनी बनी खड़ी थी और मोहसिन खान ने तफ्तीशी अफसर के फराइज संभाल लिए थे। कोठी में तो शायद 4 बाथरूम थे, मगर हमने इसी मास्टर बेडरूम में डेरे डाल दिए जो सबसे बड़ा था और उसी से मुलीक बाथरूम को इस्तेमाल किया। जितनी देर में राबिया ने मुनासिब फासले से तीनों दरियां बिछाई, यूं के मोहसिन दरमियान में रहा, उन पर तकिए रखे और लिहाफ रखे। मैंने ठंडे पानी से गुस्ले सेहत फरमाया और तकरीबन बीमार होकर निकला। मोहसिन ने मेरी तकलीद की, लेकिन राबिया बुज़दिल साबित हुई। उसने ठंडे पानी से नहाने पर मुंह हाथ धोने को तरजीह दी। फिर हम सब ने काफ़ी पी और हीटर को ऑन छोड़ दिया ताकि खाली कमरे में कुछ शरारत पैदा हो जाए। अभी तक तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि मुझे जीपीओ में दागे मुफारकत देकर तुम कहाँ निकल गई थी? मैंने ताज़ा दम हो जाने के बाद सिगरेट जला के दीवार से तकिया लगाया और नींद दराज हो गया। जब तुमने पूछा नहीं तो मैं क्या बताऊं और क्यों बताऊं कि मैं इस शख्स को उस्ताद पीडरू समझ के इसके ताकुब में निकल खड़ी हुई थी। वो बोली। वो कॉमर्स बैंक के सामने गाड़ी से उतरा और मुझे देखकर फिर गाड़ी में बैठा और बड़ी उजलत में रवाना हो गया। उसी से मुझे शक हुआ, मैंने कार उसके पीछे लगा दी। हाई कोर्ट के सिग्नल से तो वो सीधा गुजर गया, लेकिन खाल रोड के चौराहे पर मैंने उसे जा लिया। वो कोई और था। मैंने उसी की लहजे में कहा, अगर वो सचमुच उस्ताद पीडरू होता तो तुम कौन सी तोप चला लेती? वो पलट कर तुम पर गोली चला देता तो मेरा अंजाम वही होता जो मुझसे पहले फराद और मजनू का हो चुका है। खवातीन को वैसे भी सुराग रसानी में टांग अड़ाने से गुरेज करना चाहिए, मोहसिन ने कहा। यह जासूसी अदब की रिवायत के खिलाफ है। कोई औरत आज तक शर्लाक होम्स या जेम्स बॉन्ड नहीं हुई। तुम मुतासब और तंग नजर बर्द हो दोनों। राबिया ने खफगी से कहा, अभी कल ही मैंने उस्ताद गोली वाला कारनामा अंजाम ना दिया होता तो फराद और मजनू बनने का दावा करने वाले कहाँ होते? हवालात में। मुझे शक है तुम्हारे कमरे में धमाका करने वाला वही था। मैंने कहा, उस्ताद गोली का गुरु। उनसे फिर मुलाकात करेंगे और उसे होटल फारान के मैनेजर के पास ले जाएंगे कि पहचानो क्या, यही है वो मेजर शरीफ। इसकी खासी तदलील हुई थी अपने रुफाका के सामने। क्या तुम लोग रात भर मुझे यहाँ रखोगे? अलिफ दीन ने मुसलसल खामोशी को नाकाबिले बर्दाश्त पाके कहा। हाँ, रात भर या महीने भर, साल भर, मैंने कहा। योम अशर तक, मोहसिन ने कहा। या तुम्हारी तदफीन और आखिरी रसूमात की राह में कौन हायल है?
لیکن میرا قصور کیا ہے؟ الف دین بولا۔ میں نے تم سے کچھ چھپایا تو نہیں اور تم سے تعاون کیا۔ محسن یہ تافو کا بھائی ہے، میں نے بے نیازی سے کہا، جسے دلاور نے مروا دیا تھا۔ وہ چودھری دلاور کا ٹرک چلاتا تھا۔ محسن نے بھی بے نیازی کا انداز برقرار رکھا۔ پھر تو ہم اسے نہیں چھوڑ سکتے، میری بیوی پریشان ہوگی، تھانے فون کر دے گی۔ وہ بولا۔ اچھا تو تمہارے گھر میں ٹیلی فون بھی ہے؟ میں نے کہا۔ ایش کر رہے ہو؟ یہاں لوگ سالوں انتظار کرتے ہیں اور ضرورت مند بھی ہوتے ہیں۔ یونیورسٹی کے پروفیسروں کو فون نہیں ملتا اور تم جیسے بدماش کے گھر میں فون ہے؟ نمبر بتاؤ اپنا، ہم تمہاری بیوی کو بتا دیتے ہیں کہ آج تم نہیں آ سکو گے۔ محسن بولا۔ بہانہ کیا کرنا ہے؟ کہہ دینا تافو کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی۔ وہ بولا اور اس کی آواز پھر برا گئی۔ میں دیکھتی ہوں آس پاس کہیں فون ہوگا، رابعہ نے نمبر نوٹ کرنے کے بعد کہا اور اکیلی باہر نکل گئی۔ تمہاری بیوی بہت بہادر ہے، الف دین نے کہا، بہت بے رحم بھی ہے۔ ذرا کوئی بات ناگوار گزری اور ڈز میں نے کہا، میں اس کا چوتھا تھا نہیں 5واں شوہر ہوں۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ دلاور نے تمہارے بھائی کی لاش کے ساتھ کیا ظلم کیا ہے؟ محسن نے کہا۔ وہ چونکا۔ نہیں، مجھے کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ تم بتاؤ۔ ہمیں بھی نہیں معلوم، میں نے کہا، لیکن ہم معلوم کر سکتے ہیں۔ تافو کی لاش اس کے گھر سے غائب ہو گئی تھی۔ اس کام میں پولیس نے اس کی مدد کی۔ راجہ فتح شیر نام کا ایک سب انسپیکٹر 4 سپاہیوں کے ساتھ گیا تھا۔ اس نے رشوت لے لی اور لاش کو ادھر ادھر کر دیا۔ ہم اس سے پوچھنا چاہتے تھے کہ لاش کہاں ہے، اور یہ بھی معلوم کرنا چاہتے تھے کہ انہوں نے قاتل کو بے گناہ بنانے کا کیا معاوضہ لیا ہے۔ محسن بولا۔ تم نے جو کچھ مجھے بتایا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ تم پہلے کسی منشیات فروش کے لیے کام کرتے رہے ہو۔ میں نے کہا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ منشیات بھی بیچتا ہے۔ الف دین نے احتجاج کیا۔ وہ گڑ چاول کا آڑتی تھا۔ جب تم پکڑے گئے تو تم نے اس سے علیحدگی اختیار کر لی۔ میں نے کہا، اسے تمہیں رہائی دلائی ورنہ تم جیل جاتے، اور تم نے اس کی نیکی کا یہ صلہ دیا۔ میں کوئی غلط کام نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ بولا، تمہارے جانے کی بات نہیں، یہ لوگ کمبل ہوتے ہیں۔ میں نے کہا، کوئی نے چھوڑنا چاہے تو یہ اس کو نہیں چھوڑتے، کیونکہ ان کو ڈر ہوتا ہے کہ گھر کا بیدی لنکا ڈانے پر نہ تل جائے۔ انہوں نے مجھے بھی وہی دھمکی دی تھی جو تم نے دی تھی۔ وہ تلخی سے بولا۔ رحمت کباڑی نے کہا تھا کہ میری بچی کو میری نظروں کے سامنے ذبح کر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے گا۔ تمہارا مطلب ہے رحمت کباڑی بھی پہلے منشیات کا دھندا کرتا تھا؟ میں نے کہا، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ جو مال میں لاہور سے کراچی سیٹھ کریم کے لیے لے جا رہا تھا اس میں چاول اور گڑ کی بوریوں کے درمیان ایک بوری میں ہیروین تھی۔ الف دین نے کہا، سب بوریاں ایک جیسی تھی، انہوں نے اپنی شناخت کے لیے کوئی نشانی رکھی ہوگی۔ کراچی میں ٹول پلازا سے آگے نکلتے ہی مجھے سڑک پر پولیس اور رینجر کے جوان نظر آئے۔ کیا رحمت کباڑی تمہارے ساتھ نہیں تھا؟ میں نے کہا، تھا، لیکن اس نے مجھ سے پہلے سمجھ لیا تھا کہ معاملہ گڑبڑ ہے۔ وہ بولا، مجھے کیسے شک ہو سکتا تھا؟ پولیس تو پشاور سے کراچی تک ملتی ہے اور ناجائز مال روز پکڑا جاتا ہے، لیکن مجھے معلوم ہو جاتا تب بھی میں کچھ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میں ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ رحمت نے ایک دم دروازہ کھول کر چھلانگ لگائی اور کھیتوں میں غائب ہو گیا۔ میں نے دوبارہ اس کو نہیں دیکھا۔ تھانے میں مجھے بہت مار پڑی، لیکن میں وہی کہتا رہا جو سچ تھا۔ مال کے اصل مالک بھی مکر گئے اور سیٹھ کریم نے بھی پہلے تو مجھے اسٹیٹ کے سامنے مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا کہ یہ ڈرائیور پہلی بار آیا اور ہیروین کی بوری اگر کسی نے رکھی ہوگی تو اسی کو معلوم ہوگا۔ ایک پوری بوری ہیروین کی؟ میں نے کہا، نہیں، اس میں بھی گڑ اور چاول تھے۔ الف دین بولا۔ درمیان میں 4 کلو کی تھیلی چھپا دی گئی تھی۔ سیٹھ کریم بعد میں تھانے پہنچا اور مجھ سے ملا۔ اس نے رحمت کباڑی کے متعلق پوچھا اور یہ پوچھا کہ آخر پولیس کو کس نے خبر دی تھی۔ اسے یقین تھا کہ مخبر کی مدد کے بغیر پولیس کو کچھ معلوم نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ تھانے دار سے باتیں کرتا رہا اور اس رات مجھے زیادہ مار پڑی۔ پہلے وہ پوچھ رہے تھے کہ مال کس کا ہے، پھر وہ پوچھتے رہے کہ میں نے کس کو بتایا تھا، جس نے کسٹم کے ایک اعلیٰ آفیسر کو فون کر کے ٹرک کا نمبر تک بتا دیا تھا۔ جب انہیں میری بے گناہی کا یقین آ گیا اور میں مرنے کے قریب ہو گیا تو کریم سیٹھ پھر آیا اور اس نے مجھ سے کہا کہ معاملہ دبا دیا گیا ہے۔ آدھی رات کو مجھے چھوڑ دیا گیا۔ باہر رحمت کباڑی موجود تھا۔ اس نے مجھے جیپ میں بٹھا لیا اور وہ مجھے کسی کوٹھی میں لے گئے۔ کہاں؟ کراچی میں یا لاہور میں؟ میں نے کہا۔ اسی وقت رابعہ اندر آئی اور میرے قریب بیٹھ گئی۔ وہیں کراچی میں؟ مجھے تو اس علاقے کا نام بھی معلوم نہیں، الف دین بولا۔ وہاں اور بھی 2 افراد تھے، تم اگر تصویر دیکھو گے تو ان کو پہچان لو گے؟ میں نے کہا۔ تمہاری بیوی بہت عجیب عورت ہے، رابعہ نے کہا۔ میری اطلاع پر چلانے لگی، وہ مرنی جوگا، اسے بیوی کا خیال نہیں، بھائی کی خاطر نکل گیا۔ گھر والی مرتی ہے تو مر جائے۔ پھر وہ مجھ سے پوچھنے لگی کہ تو کون ہے اس کی؟ وہ زبان دراز عورت ہے، محبت کرتی ہے نا، اس لیے ہمیشہ شک اور حسد میں مبتلا رہتی ہے، الف دین بولا۔ میں نے اور رابعہ نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ یہ بھی کیا انداز ہے محبت کا، لیکن یہ خوبصورت مکالموں اور 2 گانوں والی فلمی محبت نہیں تھی، حقیقی زندگی کی ایک تصویر تھی جس میں سارے رنگ سچے تھے، نفرت کے بھی اور محبت کے بھی۔ میں نے پوچھا تھا کہ تم تصویر کی مدد سے سب کو شناخت کر لو گے؟ میں نے کہا، میرا خیال ہے پہچان لوں گا۔ وہ بولا، اچھا آگے چلو، ان لوگوں نے کیا کہا تم سے؟ میں نے پوچھا۔
وہی جو میں نے بتایا، وہ چاہتے تھے کہ میں بدستور کام کرتا رہوں، الف دین بولا۔ ایسا کبھی کبھار ہو جاتا ہے، انہوں نے میری تکلیف کے بدلے مجھے 5000 بھی پیش کیے، لیکن میں نے انکار کر دیا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ اگر وہ تمہیں قتل کر دیتے، محسن نے کہا، اور تافو کی لاش کی طرح تمہاری لاش بھی غائب کر دیتے۔ ان کا ارادہ یہی تھا، لیکن میں نے ان کے پاؤں پکڑ لیے تھے اور رو دھو کر انہیں قائل کر لیا کہ میں کبھی اپنی زبان سے ایک لفظ نہیں نکالوں گا، الف دین بولا۔ انہیں رحم آ گیا اور انہوں نے مجھے ایک دھمکی دے کر چھوڑ دیا، لیکن آج تم نے وعدہ خلافی کرتے ہوئے ہمیں ان کے خلاف معلومات فراہم کر دی ہیں۔ میں نے کہا، ہاں وہ پہلے والی بات نہیں رہی، انہوں نے تافو کو مار ڈالا ہے، میں خاموش نہیں رہ سکتا۔ وہ بولا، تم کیا کرو گے؟ بدلہ لو گے ان سے؟ محسن نے کہا، میں ان کے خلاف پولیس کو رپورٹ کروں گا۔ وہ بولا، عدالت میں ان کے خلاف گواہی دوں گا۔ مجھے بے اختیار ہنسی آئی، اور پولیس نے تافو کے قتل کا کیس تم پر بنا دیا، پھر مجھ پر؟ میں اپنے بھائی کو کیسے قتل کر سکتا ہوں؟ وہ بولا، جیسے آبیل نے قابیل کو کیا تھا۔ میں نے کہا، دنیا میں ہر روز ہوتا ہے یہ تماشا، سوال تو صرف یہ ہے کہ کون کس پر کیا ثابت کر سکتا ہے، اور تمہارے مقابلے میں ان کے پاس سب سے بڑی دلیل ان کی دولت ہے۔ تافو کا قتل پہلے ثابت ہوگا، اس کے بعد قاتل کی بات ہوگی۔ ابھی تو قتل کی خبر بھی صرف ہم کو ہے، یا اس سب انسپیکٹر اور اس کے 4 ماتحتوں کو جن کا منہ بند ہے۔ محسن نے کہا، ہم ان کا منہ کھلوانا چاہتے ہیں، پھر وہ بتائیں گے کہ تافو کی لاش کہاں گئی۔ عدالت میں نہ دلاور پر جرم ثابت ہو سکتا ہے، نہ اس کے جرم پر پردہ ڈالنے والوں کے خلاف الزام لگایا جا سکتا ہے۔ یہ جرم بھی ہم ثابت کریں گے اور انہیں قانون کے مطابق سزا بھی ہم دیں گے۔ تم کو ہمارا ساتھ دینا ہوگا، ہمت ہے تم میں؟ ہمت تو ہے، لیکن تم لوگ کون ہو؟ الف دین نے متذبذب لہجے میں کہا، وقت آنے پر معلوم ہو جائے گا۔ محسن نے کہا، ابھی صرف اتنا سمجھ لو کہ دلاور اور اس کے ساتھی ہمارے بھی دشمن ہیں۔ انہوں نے جتنا نقصان تمہیں پہنچایا اس سے 1000 گنا نقصان ہمارا کیا ہے، اور وہ پکڑے نہیں گئے ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ اپنی دولت اور اثر و رسوخ سے وہ ثبوت اور تعاون خرید لیتے ہیں، اور وہ بھی جو ان کے خلاف ہو، اور وہ بھی جس سے ان کی بے گناہی ثابت ہو۔ تم نے ذکر کیا تھا دلاور نام کا ایک شخص آج کل اسلحے کے ناجائز کاروبار میں لاکھوں کروڑوں بنا رہا ہے۔ میں نے کہا، تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا؟ مجھے تافو نے بتایا تھا، تافو کا ایسے لوگوں سے رابطہ تھا۔ الف دین بولا، خود تم نے کبھی دلاور کو دیکھا تھا؟ رابعہ نے کہا، نہیں، بہت سے اجنبی چہرے بھی سامنے آتے تھے، اگر دلاور انہی میں شامل تھا تو الگ بات ہے۔ الف دین بولا۔ رابعہ نے میرے بریف کیس میں سے ایک لفافہ نکالا اور اس میں سے چند تصویریں نکال کے الف دین کے سامنے پھیلا دی۔ غور سے دیکھو، ان میں سے کس کس کو پہچان سکتے ہو؟ رابعہ نے کہا۔ الف دین نے ایک ایک تصویر اٹھا کے روشنی کے رخ غور سے دیکھی۔ میں اس کی صورت کے تاثرات کا غور سے مشاہدہ کرتا رہا کہ کسی تصویر کی شناخت کا رد عمل ظاہر ہو تو نوٹ کر لوں، مگر اس کا چہرہ سپاٹ رہا۔ ڈسلوا، استاد پیڈرو، میر شرافت علی اور دلاور میں سے وہ کسی کو نہیں پہچان سکا۔ اس سے مجھے تھوڑی سی مایوسی ہوئی۔ رابعہ نے تصویریں واپس بریف کیس میں رکھ دی۔ جو ٹرک تم چلاتے تھے اس کا نمبر کیا تھا؟ میں نے کہا، اب تو مجھے یاد نہیں۔ وہ بولا، 1 سال پہلے کی بات ہے۔ اس 1 سال میں تم ٹرک ڈرائیور سے لٹیرے کیسے بنے؟ میں نے کہا، جبکہ تم کوئی غلط کام کرنے کے خلاف تھے۔ میں نے تو کوشش کی تھی کہ ٹرک ڈرائیور ہی رہوں، الف دین نے کہا، لیکن ایک تو مجھے منع کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر تم ہمارے لیے کام نہیں کر سکتے تو پھر کسی اور کے لیے بھی نہیں کرو گے۔ تم کسی اور ٹرک پر نظر آئے تو تمہاری خیر نہیں۔ میں خود بھی ڈرتا تھا کہ ایسا ہی گپلا پھر نہ ہو جائے، لیکن تم نے ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید حال ہی میں کرائی ہے۔ میں نے کہا، وہ بس ایسے ہی کہ ضرورت پڑنے پر کام آ جائے۔ وہ بولا، اومنی بس کا ڈرائیور تو بن ہی سکتا ہوں، کسی بس کا ڈرائیور تو بن ہی سکتا ہوں۔ میں لاہور پنڈی کے روٹ پر لاری چلاتا رہا ہوں، مگر وہ ڈیوٹی بہت سخت تھی۔ دن میں 2 پھیرے کرنے پڑتے تھے، آدھی رات کو گھر واپس پہنچتا تھا، اور صبح 6 بجے پھر ڈیوٹی میں بیمار پڑ گیا اور فاقوں کی نوبت آ گئی۔ ایک دن تافو مجھے دیکھنے آیا تو مجھے ایک ریوالور دے گیا۔ اس نے کہا، بھائی الف دین، یہ کوئی زندگی نہیں ہے، جوان مرد ہو کے فاقے کرتے ہو، دیکھو کمانے والے کس طرح کما رہے ہیں اور عیش کر رہے ہیں۔ ہمت نہیں ہے تو سب کو بار دور خودکشی کر لو، ورنہ اسے کچھ کر کے دکھاؤ، یہ ہر خزانے کی چابی ہے۔ میں بہت ڈرا، اپنی بیوی سے بھی ریوالور چھپایا، مگر آہستہ آہستہ شیطان مجھے بہکانے لگا۔ ایک بار میرا سسر آیا ہوا تھا، اس نے زمین بیچ دی تھی اور وہ شہر میں کھڈی لگانا چاہتا تھا۔ اس کے بیٹے سب کماتے ہیں اور باہر سے پیسہ بیچتے رہتے ہیں، تم نے اسی کو لوٹ لیا، محسن نے کہا، اور رابعہ کو بے اختیار ہنسی آئی۔ الف دین جھیم کر مسکرانے لگا۔ اسے کون سی ضرورت تھی پیسے کی؟ وہ سو رہا تھا کہ میں رات کو اٹھا، منہ پر چادر کا ڈاٹا باندھ کے اس کے کمرے میں گھس گیا۔ ریوالور دیکھ کر اس کی آواز بند ہو گئی۔ 70,000 روپے تھے اس کے پاس جو اس نے سرانے رکھے ہوئے تھے۔ تکیا بنا کے سو رہا تھا، میں نے سب باندھ لیے، پھر اسے باندھا اور کمرے کو باہر سے بند کر کے باہر گیا۔ سارا پیسہ زمین کھود کے دبایا اور کپڑے بدل کے سو گیا۔ صبح میری آنکھ تو جلدی کھل گئی تھی، لیکن میں پڑا رہا۔ میری بیوی اٹھی اور اس نے باپ کو جگانا چاہا تو باہر سے کنڈی لگی دیکھی۔ جب اس نے چیخ پکار مچائی تو میں اٹھا۔ بڈھے کو مجھ پر شک ہونے کا سوال ہی نہ تھا، لیکن تافو کو معلوم ہوا تو وہ سمجھ گیا اور بہت خوش ہوا۔
एक बार फिर हम सबको जोर से हंसी आई। अच्छा रास्ता दिखाया था छोटे भाई ने बड़े भाई को। सब किस्मत के खेल हैं। वो खुद किस रास्ते पर निकल गया है कि अब वापस नहीं आएगा। अलिफ दीन एक बार फिर रोने लगा। शायद आप लोगों ने मुझे बचा लिया। मैं खुद को बहुत चालाक समझता था, किसी दिन कत्ल कर देता तो फांसी चढ़ जाता। तुम्हारा वो रिवाल्वर अब कहाँ है? मैंने कहा, अगर आज वो तुम्हारे पास होता तो काम ना आता। इसी डर से मैंने रिवाल्वर साथ रखना छोड़ दिया था। अलिफ दीन ने कहा कि किसी दिन इस्तेमाल ना कर बैठूं। एक बार 70,000 की रकम हाथ आ गई थी, वो एक बहाना बन गया। मेरे दिल में लालच जाग उठा और मैंने पहले उन्हीं को लूटा जो मुझ पर शक नहीं कर सकते थे। पास पड़ोस के लोग जानने वाले थे, रिश्तेदार और अजीज। मुझे मालूम हो जाता था कि आज रात किसके घर से नकद रकम या जेवर की सूरत में ज्यादा माल मिलने की उम्मीद है। कहाँ कौन अकेला मिलेगा और मुकाबला नहीं करेगा और किसका घर खाली होगा। अक्सर घरों को मैंने उस रात को निशाना बनाया जब घर की औरतें शादी करके लौटी थी और उन्होंने सारा गहना पहन रखा था। आम दिनों में वो जेवर को लाकर में रखती थी। मैं पहले से मशहूर कर देता था कि रात को बस लेकर पिंडी जाना है और खुद अपना उलिया बदल के पहुंचता था। 2 घर ऐसे थे जहां नकद रकम सिर्फ एक रात के लिए आई थी। एक का प्राइस बॉन्ड निकला था और जिस दिन उसे 50,000 नकद मिले, उस रोज देर हो जाने की वजह से वो रकम बैंक में जमा ना करवाई जा सकी। दूसरे घर में एक ठेकेदार रहता था। वो कहीं से रकम लेकर आ रहा था। ब्रीफ केस खुल गया और सारे नोट गली में बिखर गए। मैंने भी दूसरे लोगों की तरह उसकी मदद की और जब वो सारी रकम संभाल के चला गया तो उसके पीछे गया और उसका घर देख आया। देखने वाले तो कितने ही लोग थे, वो किस पर शक करता। फिर एक रात खिलाफे तवक्को मेरा पर्दा चाक होने लगा तो मुझे रिवाल्वर इस्तेमाल करना पड़ गया। वो गली का एक लड़का था जिसकी नई नई शादी हुई थी। उसे कमजोर और बुज़दिल समझता था और उस रात घर में वो अकेला था। उसका बड़ा भाई और उसके वालिदैन तकरीब में किसी दूसरे शहर गए हुए थे। वो बीवी की बीमारी के बायस ना जा सका। मुझे मालूम था उसकी बीवी को शादी में कितना जेवर मिला था जो वो घर में रखती थी। उस लड़के ने मेरा रास्ता रोक लिया बीवी के मना करने के बावजूद। शायद वो नई नवेली दुल्हन के सामने खुद को बुज़दिल शोर साबित नहीं करना चाहता था। मुझे उस पर गोली चलानी पड़ी और मैं बड़ी मुश्किल से जान बचा के फरार हुआ। 1 महीने तक वो लड़का मौत और जीत की कशमुकश में मुब्तला रहा और मैं सख्त अज़ियत में। अगर वो मर जाता तो मेरे लिए मुसीबत हो जाती। मालूम नहीं मैं क्या करता। तमाम उम्र मुलामत का आजाब झीलने की बजाय मैं 2-4 साल की कैद काटने को तरजीह देता या पागल हो जाता। उसके बाद मैंने रिवाल्वर कभी साथ नहीं रखा। चोरी डकैती की सजा 2-4 साल ही होती है ना, फांसी के तख्ते पर तो नहीं लटकना पड़ता। मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि तुम आदमी बुरे नहीं हो। मैंने कहा, पहले तुम हालात की साजिश का शिकार हुए, फिर तुम्हें गलत मौके भी मिले। एक रिवाल्वर हाथ आ गया, मुफ्त में 70,000 हाथ लग गए। तुम कुछ ज़हीन थे कि तुमने आगाज घर से किया। लोग नेकी पहले अपनों से करते हैं फिर गैरों से। तुमने इसका उल्टा किया। अगर तुम पकड़े जाते तो शायद तुम्हारे खिलाफ सख्त कार्रवाई ना होती। इस बात का इम्कान था कि लोग तुम्हें बार पीट के और शर्मिंदा करके छोड़ दें। इससे तुम्हारी हौसला अफजाई हुई, जहां तक कि आज किस्मत ने तुमको मुझसे भिड़ा दिया और यही तकदीर की सितम ज़रीफ़ी है। तुमने मुझे लूटा नहीं था, मैंने तुमको लूट भी लिया और गिरफ्तार भी कर लिया। अब बताओ तुम क्या चाहते हो? तुम वही करोगे जो तुम चाहते हो, वो बोला। फिर मुझसे क्यों पूछ रहे हो? तुम्हें अंदाजा नहीं कि हम क्या कर सकते हैं। मैंने कहा, हमारे मरासिम बहुत ऊंची सतह पर पुलिस से भी हैं। अगर हम तुमको पुलिस के हवाले कर दें तो तुम्हें अपने सब गुनाहों की सजा मिल जाएगी। वो खुद एक एक वारदात की तफसील पूछ लेंगे और सब हिसाब बराबर कर देंगे। दूसरा तरीका वो है जो हमारा तरीका है। हम थाने कचहरी के लंबे चक्कर में नहीं पड़ते, जहाँ चालान पेश होने से आखिरी अपील के मुस्तरद होने तक 1000 मर ले आते हैं। सच में झूठ शामिल कर दिया जाता है और झूठ में सच। इंसाफ की कुर्सी पर बैठने वाला सब कुछ समझने के बावजूद फैसला इन्हीं शहादतों पर करता है जो उसके सामने और दुनिया के सामने पेश की जा सके। और इस अमल को पेचीदा बना के इतना तवील कर दिया जाता है कि फैसला कई साल बाद होता है और बाज़ औक़ात गलत हो जाता है। इसमें मुनसफ का नहीं, निज़ाम इंसाफ की मशीनरी का कसूर होता है। हम हक़ाइक़ से आगाही के बाद वो फैसला करते हैं। मसलन तुम अपना केस लो, अब हमें क्या ज़रूरत है किसी सबूत की या गवाह की, बहस और जिरा की? हम तुमको वही सज़ा दे सकते हैं जो कानून की किताबों में लिखी हुई है। क्या तुमने कानून की किताबें पढ़ी हैं? अलिफ दीन नीम संजीदा लहजे में बोला, हाँ मैंने पढ़ी हैं। राबिया ने कहा, मैं अपना नाम तुम्हें नहीं बताऊंगी, लेकिन नीचे से ऊपर तक सब वकील, मजिस्ट्रेट और जज मुझे जानते हैं। मैं हाई कोर्ट में मुकदमात लड़ चुकी हूँ, कभी कोई मुकदमा नहीं आ रही और मेरे मातहत 4 वकील हैं। अलिफ दीन का मुंह हैरत से खुल गया। उसे राबिया की कही हुई किसी बात का यकीन नहीं आया था। अगर कोई औरत वाकई इतनी बड़ी वकील हो तो उसे क्या जरूरत है एक मफरूर इख्तियारी मुजरिम और दूसरे इतने बड़े बदमाश का साथ देने की और अपनी कोठी को छोड़कर इस खाक धूल से अटी जमीन पर बसेरा करने की? अगर राबिया ये कह देती कि इस लाखों की कोठी की मालिक भी वही है तो अलिफ दीन उसे सफेद झूठ करार देता। वो राबिया को मट्टी में भूत बना झाड़ू देते भी देख चुका था और हाथ में रिवाल्वर लेकर इस सुनसान कोठी में तनहा पहरा देते भी।
उसने राबिया को अंधेरी रात में तनहा बाहर जाते भी देखा था और खानादार औरत की तरह बिस्तर बिछाते, चाय और काफी बनाते भी और बर्तन धोते भी। इतनी बड़ी वकील क्या ऐसी होती है? अव्वल तो औरत वकील होती कब है? जो चंद नजर आती है उनमें इतनी नामवरी का दावा कौन कर सकती है? तुम जानना चाहोगे कि तुम्हारे जराइम के पेश नजर तुम्हारी सजा क्या होगी? राबिया ने कहा। तुम समझोगे नहीं, वरना मैं ज़ाब्ता फौजदारी की दफात का हवाला दे सकती हूँ। तुमको 1 लाख जुर्माने की और कम से कम 7 साल कैदे बामुशक्कत की सजा होनी चाहिए। क्या तुम्हारा अपना जेल खाना भी है? अलिफ दीन कुछ खौफजदा हो गया। जेल क्या होती है? मैंने कहा, एक ऐसी जगह जहाँ इंसान अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता, वो दूसरों का गुलाम होता है और उसका अपना कोई काम नहीं आ सकता। इस दुनिया में रह के भी आदमी कैद में रह सकता है, उसके लिए ना जंजीरों की जरूरत है ना दीवारों की। फर्ज करो हम जुर्माने के तौर पर तुम्हारी सारी इमलाक तबाह कर दें, तुम्हारे घर को आग लगा दें जिसकी किसी चीज पर तुम्हारा हक नहीं, फिर तुम्हें अंधा कर दें। नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते। वो दहशतज़दा होकर चिल्लाया। तुम अंधेरे में कैद हो जाओगे। मैंने अपनी बात जारी रखी। अंधेरे की दीवार से निकलना तुम्हारे लिए जेल की दीवार से निकलने से ज्यादा नामुमकिन होगा। तुम दूसरों के गुलाम रहोगे और अपने पराये सब तुम्हें छोड़ जाएंगे। कोई तुम्हारे काम नहीं आ सकेगा। जो कुछ तुम गंवा दोगे फिर हासिल ना कर सकोगे, अकेले हो जाओगे और इससे ज्यादा आजाब झीलोगे जो कैदे बामुशक्कत काटने वाले दीवारें जिंदा के पीछे झीलते हैं। तुम्हारे बीवी बच्चे जो पुरआसाइश जिंदगी गुजार रहे हैं उससे महरूम होकर फुटपाथ पर तुम्हारे साथ भीख मांगेंगे। भाई होता तो तुम्हारे काम आता, शायद 2 वक्त की रोटी दे देता। बस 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 करो, खुदा के लिए बस करो। वो दीवानावार चीखने लगा। मुझे ये सब कुछ मत बताओ, ये सब तुम्हारे इस सवाल का जवाब है। मैंने बेरहमी से कहा, जराइम का एतराफ तुम कर चुके हो, सजा देने का इख्तियार हमारे पास है और इसके जराए भी हैं। अब तुम बताओ कि तुम्हारा इंतखाब क्या होगा। तीसरा और आखिरी रास्ता तौबा का है। तुमने जो कुछ किया उसे भूल के नई जिंदगी का आगाज करो। जो सजा दुनिया का कानून तुमको ना दे सका वो तुमको यौम हिसाब आने पर जरूर मिलेगी। दुनियावी जिंदगी में इस मौके को गनीमत जानो और अपने आप को खुशकिस्मत समझो, वरना तकदीर ये मौका सबको नहीं देती। मैं वादा करता हूँ, मैं मेहनत करूंगा, वो हकलाया कोई गलत काम नहीं करूंगा। तुम्हें अभी ये खुशफहमी होगी कि वादा करके तुम एक बार निकल गए तो फिर हम कहाँ और तुम कहाँ। मैंने कहा, तुमने दोबारा यही रवश इख्तियार कर ली तो हमको कैसे मालूम होगा? लेकिन अलिफ दीन, हम मालूम कर लेंगे, फिर हम तुम्हारे घर आएंगे। तुम पुलिस को धोखा दे सकते हो मगर हमें नहीं। तुम इस शहर से चले जाओ तब भी हम तुम्हें तलाश कर लेंगे और जब मिलेंगे तो कुछ पूछेंगे नहीं, सिर्फ अपनी सजा पर अमल दरामद करेंगे और लौट जाएंगे। मेरा हर बाग कार कर रहा। अलिफ दीन इतना डर गया था कि कांपने लगा था, उसकी आवाज नहीं निकल रही थी। ये अजीब इत्तेफाक है कि तुम मिल गए। मैंने कहा, आज की रात हम वैसे भी ताफू के कत्ल के सिलसिले में कुछ लोगों को सजा देने के लिए जाने वाले थे। वो कातिल तो नहीं है लेकिन उन्होंने कातिल की मदद की है और सजा देने का फर्ज अदा करने की बजाय कातिल से पर्दादारी की कीमत वसूल करके उसे बचा लिया है। कातिल से हम बाद में निपट लेंगे, पहले जरा उनके मुकदमे का फैसला करें जो कातिल के मददगार बने। उनको सजा होगी तो कातिल को मालूम हो जाएगा कि उसके हिफाजती इंतजाम कितने कमजोर और नाकिस थे। उसे पैगाम मिल जाएगा कि बिलाखिर उसका नंबर भी आएगा। हम आज रात यही मालूम करते कि ताफू की लाश को कहाँ ठिकाने लगाया गया है, मगर लाश हासिल ना करते। अब तुम लाश के वारिस हो, क्या तुम नहीं चाहोगे कि लाश की सही तरीके पर तदफीन हो और उसकी आखिरी रसूम अदा हो? और लाश ना मिले तब भी क्या तुम उनको सजा देने वालों के साथ नहीं रहोगे? हमारा इंसाफ नहीं देखोगे? मैं उनको खुद सजा दूंगा। अलिफ दीन ने मुट्ठी बंद करके दांत पीसते हुए कहा, वो मेरा एक ही भाई था, जैसा भी था मुझसे छोटा था, मोहब्बत भी करता था मुझसे। अगर मैं उसकी जान मांगता तो जान दे सकता था। फिर वो फूट फूट कर रोने लगा। मैंने घड़ी देखी तो रात के 10 बजे थे। ठीक है, मैंने उसके कंधे पर थपकी दी। रोने से काम नहीं चलेगा, हमारा साथ दो, तुम खुद देख लोगे कि इंसाफ कैसे होता है। अगले चंद दिन में हम क्या करने वाले हैं ये बताना कबल अज़ वक्त है, लेकिन अभी 1 घंटे में हम को बाजार जाना है। हाथ मुंह धो के खाना खा लो। 1 घंटे की बजाय हम सिर्फ आधे घंटे में तैयार हो गए। मैंने अपना पूरा प्लान मोहसिन को बताया और अलिफ दीन को इतना ही बताया गया था जितना उसके लिए जानना जरूरी था। मैंने थानेदार की वर्दी पहनी तो अलिफ दीन ने मुझे बड़ी हैरानी से देखा। अगर राबिया आखिरी वक्त तक पुरसुकून रही, लेकिन मैं और मोहसिन बाहर निकले तो उसने आहिस्ता से मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैंने पलट कर देखा तो उसका रंग उड़ा हुआ था। सिकंदर, जरा एहतियात से काम लेना मेरी खातिर।